बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। NN24 न्यूज़ HD के साथ मैं हूँ लाइला नसीर। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। खबर शामिल करेंगे खैबर से, जहाँ पर सूबे खैबर पख्तूनख्वा में बलदियाती निजाम को कोई फंड नहीं दिया जा रहा। लाल जमीर अफरीदी की रिपोर्ट के मुताबिक सूबे खैबर पख्तूनख्वा में बलदियाती निजाम को कोई फंड जारी नहीं किया जा रहा, जिससे सूबे में तरक्की का पहिया जाम होकर रह गया। वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा बलदियाती नुमाइंदों को अपना फंड फौरी जारी करें। करिश्मा कंवल खातून कौंसलर अवामी नेशनल पार्टी VC 8 गुंडी और 5 जमरूद जिला खैबर। हवेली रखा से बताएं, जहां पर मंडियों में जानवर तो है लेकिन खरीदारी का रश नहीं है। व्यापारी परेशान नजर आ रहे हैं। मंजूर अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक मंडी में जानवर तो है लेकिन खरीदार नहीं है। व्यापारियों का कहना है कि गाहक ना होने की वजह से हमारा काफी नुकसान हो रहा है। पूरा साल जानवर पर मेहनत करते हैं मगर आज परेशान है। गाहक ना होने की वजह से महंगाई है। लोग इस सुन्नत इब्राहिम का फर्ज करने से भी काफिर हैं। खैबर से बताएं, जहां पर इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन के हवाले से कामयाब तकरीब का इनेकाद किया गया। लाल जमीर अफरीदी की रिपोर्ट के मुताबिक जिला खैबर की तहसील लैंड कोतल में खैबर राइफल्स हेडक्वार्टर में इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्निकल एजुकेशन ने कामयाब तकरीब का इनेकाद किया, जिसमें IGFC के P नारद साबिक क्रिकेटर और कौमी हीरो शाहिद खान अफरीदी ने खसूसी तौर पर शिरकत की। जबकि तहसील चेयरमैन शाह खालिद शनवारी के अलावा मकामी मिशरान, बलदियाती नुमाइंदान, माहिर तालीम, KIT किट के इंस्टेंट क्रिकेट और प्रिंसिपल भी शरीक हुए। खैबर इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी एजुकेशन में मजीद 300 तलबा ने टेक्निकल एजुकेशन की ट्रेनिंग हासिल की। इस इदारे के कयाम से नौजवान नस्ल की तकदीर बदल रही है और बिलखसूस वो नौजवान जो फारिग थे, मजीद तालीम हासिल नहीं कर सकते थे, उन्हें एक और मौका फ्राहम किया गया ताकि वो प्रोफेशनलिज्म की तरफ राग़िब हुए। इस मौके पर मुकामी नुमाइंदीन ने बताया कि हम इंतजामिया के मशहूर हैं, जिनकी काविशों से हमारे इलाके के नौजवान नस्ल को मनफी सरगर्मियों की बजाय मस्बत सरगर्मियों की तरफ राग़िब किया जा रहा है। कंबल से बताया, जहाँ पर ATM मशीन भी गैर महफूज होकर रह गई। अलीगुल मुगीरी की रिपोर्ट के मुताबिक मगन में बैंक इंतजामिया और पुलिस की नाहली से ATM मशीन भी गैर महफूज। फ्रॉडी हेल्प के भाई कैश निकालकर फरार हो गया। वगन में अलाइड बैंक के ATM मशीन से कैश निकालने के लिए प्राइमरी मास्टर दिलजान जतोई से नामालूम फराडी अफराद ने ATM से रकम निकालने के हेल्प करने के बहाने ATM चेंज करके 1,17,000 निकाल गया, जबकि सदर दीन के कार्ड से 95,000 निकाल कर फरार हो गए। इस मौके पर मुतासरा प्राइमरी मास्टर दिलजान जतोई ने मीडिया को बताया कि तनख्वाह निकालने के लिए बैंक गया था। बैंक के ATM में 2 अफराद भी मौजूद थे। हमको देखकर उन फराडियों ने हेल्प करने की बहाने ATM से रकम निकालकर फरार हो गए। जबकि मुतासरा ने इस मौके की इत्तला दी कि कंबर जिले के ATM में फ्रॉड मामूल बन गया और फराड में कौन मुलविस है, पुलिस इंतजामिया या बैंक इंतजामिया, ये सवाल है। जाम शोरों से बताएं, जहां पर गुंडिया माफिया के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। आतिफ अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक एस्को चीफ फैजुल्लाह डहरी एक्शन हलेली परेड आबाद सब डिवीजन सलाहुद्दीन शेख की हिदायत पर गुंडा माफिया के खिलाफ ऑपरेशन हलेली सब डिवीजन गुंडा माफिया के खिलाफ ऑपरेशन एस्को चीफ फैजुल्लाह डहरी की हिदायत पर जारी रखा जाएगा। STO हलेली सब डिवीजन असद बाडू ने कहा कि एस्को चीफ फैजुल्लाह डहरी एक्शन हलेली परेड आबाद सलाहुद्दीन शेख की हिदायत पर STO हलेली सब डिवीजन असद अबाडो की अपने स्टाफ लाइन सुप्रीडेंट उमर हफीज, बैच इंचार्ज अजहर और बिस्वाली के हमरा थेली सब डिवीजन के मुख्तलिफ बैचेस में कार्रवाइयां दर्जनों कुंडा कनेक्शन मुनक़ता करके तारें जब्त कर ली गयी। STO सब डिवीजन असद अबाडो ने थेली सब डिवीजन का कहना था कि थेली सब डिवीजन का स्टाफ बिजली चोरों के खिलाफ कोई रायत नहीं करेगा। सार्फिन वक्त पर बिल की अदायगी मुमकिन बनाए। गुंडा माफिया के खिलाफ जरूरत पड़ने पर कानूनी कार्रवाई भी करेंगे। अब आपको बताएं जाम शोरों से, जहां पर LPG भरवाने के दौरान करोला कार में अचानक आग भड़क उठी। आतिफ अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक जाम शोरों इंडस हाईवे थर्मिल पावर हाउस के करीब LPG भरवाने के दौरान करोला कार में आग भड़क उठी। आग ने चंद मिनटों में गाड़ी को जलाकर राख कर दिया। सालेपट से बताएं, जहां पर PPHI को बेनजीर इंटर स्पोर्ट प्रोग्राम सेंटर में तब्दील कर दिया गया। हाजी गुलाम हुसैन सन्ना की रिपोर्ट के मुताबिक सालेपट में कायम PPHI सेंटर को हालिया दिनों बेनजीर इंटर स्पोर्ट प्रोग्राम के सेंटर में तब्दील कर दिया, जिसके बाद तिबी सहूलियात में कमी देखी जा रही है। मुकाबले राय के मुताबिक सेंटर में एक्सरे मशीन काफी अरसे से बंद पड़ी है, जिसकी वजह से मरीजों को मुश्किलात का सामना है। इलाका वकीलों का कहना है कि PPHI सेंटर पहले बुनियादी तिबी सहूलियात काम कर रहा था, लेकिन अब इसकी तवज्जो सिर्फ DISP के अमूर पर मजबूर हो गई। शहरियों ने मुतल्लिका हुकाम से मुतालबा किया कि एक्सरे मशीन को फौरी तौर पर बहाल किया जाए और PPHI की तिबी खिदमत को बहाल किया जाए। तो आवाज के GT रोड की बात करें, जहाँ पर नौजवान की फंदा लगी लाश बरामद हुई। मजीद तफसीलात जानते हैं सैयद गुलाम मुस्तफा शाह से। जी बिल्कुल, सोहावा में GT रोड के करीब नौजवान की दरख्त से फंदा लगी लाश बरामद। लाश को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। ये अफसोसनाक वाकया जेहलम की तहसील सोहावा में अख्तर होटल GT रोड के करीब पेश आया, जहां एक मनसरा के रहायशी नौजवान की फंदा लगी लाश दरख्त से लटकी हुई पाई गई। वाकये की इतला एक शहरी ने इस वक्त दी जब इस शहरी ने GT रोड के करीब फंदा लगी लाश लटकी हुई देखी, जिस पर शहरी ने फौरी तौर पर सोहावा पुलिस को इतला दी।
اطلاع ملتے ہی سوابا پولیس موقع پر پہنچ گئی اور لاش کو تحویل میں لے کر پوسٹ مارٹم کے لیے تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال سوہاوا منتقل کر دیا گیا۔ ابتدائی تحقیقات کے مطابق متوفی کی نوجوان کی شناخت محمد نواز کے نام سے ہوئی ہے، جو منصرہ کا رہائشی ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ موت کی وجوہات ابھی واضح نہیں ہو سکی، تاہم یہ کہنا قبل از وقت ہوگا کہ یہ واقعہ خودکشی ہے یا قتل۔ اصل حقائق پوسٹ مارٹم رپورٹ آنے کے بعد ہی سامنے آئیں گے۔ پولیس نے نوجوان کے لواحقین کو اطلاع دے دی ہے اور معاملے کی مزید تفتیش جاری ہے۔ خیرپور ناتھن شاہ سے بتائیں جہاں پر چانڈیا برادری میں جھگڑے کا واقعہ پیش آیا۔ محبوب کھوسو کی رپورٹ کے مطابق خیرپور ناتھن شاہ میں فائرنگ سے ایک شخص زخمی ہو گیا۔ خیرپور ناتھن شاہ میں چانڈیا برادری میں جھگڑا ہوا، فائرنگ کے نتیجے میں نوجوان ایاز چانڈیا زخمی ہو گیا۔ زخمی کو ٹریٹمنٹ کے بعد علاج کے لیے لاڑکانہ ریفر کر دیا۔ سالے پر سے بتائیں جہاں پر انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا، ایک شخص کو قتل کر دیا گیا۔ آج غلام حسین سنہ کی رپورٹ کے مطابق سالے پر RD 86 کا مکین سعودی عرب میں اپنے ساتھی افریقی شخص کے ہاتھوں قتل۔ نوجوان شیر محمد شبانی سعودی عرب میں مزدوری کرتا تھا، جہاں رہائش پذیر تھا، وہاں روم سے اس کی لاش برآمد ہوئی۔ ورثا نے حکومت پاکستان سے مطالبہ کیا کہ لاش پاکستان لانے میں مدد کی جائے۔ انہوں نے کہا کہ ہم بہت غریب لوگ ہیں، جمع کر کے شیر محمد کو سعودی عرب کمانے کے لیے بھیجا تھا، لیکن ہمیں وہاں سے ان کی لاش برآمد ہوئی۔ خدا را ہماری مدد کی جائے۔ تاحال واقعہ کیسے پیش آیا معلوم نہیں ہو سکا۔ لودھرام سے بتائیں جہاں پر ڈپٹی کمشنر نے عید الاضحیٰ کے انتظامات کے حوالے سے بریفنگ دی۔ جام ازہر کی رپورٹ کے مطابق لودھرام ڈپٹی کمشنر لبنہ ڈاکٹر نذیر صاحبہ کی عید الاضحیٰ کے انتظامات کے حوالے سے میڈیا بریفنگ۔ ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر لبنہ نذیر نے ڈپٹی کمشنر آفس کے کمیٹی روم میں نیشنل پریس کلب لودھرام اور پریس کلب لودھرام کے سربراہان سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ضلع کی ترقی میرا مشن ہے۔ لودھرام شہر کو خوبصورت بنایا گیا اور تجاوزات کا خاتمہ کر دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ ریڑھی والوں کے لیے علیحدہ بازار بنایا جا رہا ہے۔ انہوں نے صدر نیشنل پریس کلب لودھرام رانا وارث علی خان اور وائس چیئرمین جام ازہر حجہ کے سوالات کے جواب میں کہا کہ ضلع بھر میں 18 سال سے کم عمر بچوں کے موٹر سائیکل چلانے پر بھی پابندی عائد کر دی گئی۔ کھڑی شریف سے بتائیں جہاں پر حضرت میاں محمد بخش کی سالانہ عرس کی تقریبات مکمل ہو گئی۔ شاہد اقبال کی رپورٹ کے مطابق برصغیر کے عظیم روحانی شاعر رومی کشمیر حضرت میاں محمد بخش المعروف عارف کھڑی کا 118واں سالانہ عرس مبارک کی تقریبات مکمل ہو گئی۔ حیدرآباد سے بتائیں جہاں پر منڈی میں خرید و فروخت کرنے والے لوگوں اور پرچی مافیا کے درمیان جھگڑے کا واقعہ پیش آیا۔ علی احمد راجپوت کی رپورٹ کے مطابق حیدرآباد لطیف آباد 10 نمبر میر کالونی میں قائم مویشی منڈی میں لڑائی کی اطلاع ملی۔ اذرائع کے مطابق مویشی منڈی میں لڑائی منڈی میں خرید و فروخت کرنے والے لوگوں اور وہاں پر موجود غیر قانونی پارکنگ اور پرچی مافیا کے درمیان ہوئی۔ سمرگرہ سے بتائیں جہاں پر فوڈ سیفٹی ٹیموں کی کامیاب کارروائیاں جاری ہیں۔ رحمت اللہ سواتی کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا عوامی ایجنڈے کے تحت ڈپٹی کمشنر کے احکامات کی روشنی میں خیبر پختونخوا فوڈ سیفٹی اینڈ حلال فوڈ اتھارٹی ٹیم نے صبح سویرے چیک پوسٹ پر ناکہ بندی کی۔ ضلع میں آنے والے تمام خوراکی اشیاء کو موقع پر موجودہ موبائل ٹیسٹنگ لیب کے ذریعے چیک کیا گیا۔ مس لیبل اور غیر معیار خوراکی اشیاء کو ضبط کر کے بھاری جرمانے عائد کیے گئے۔ اس کے علاوہ غیر معیاری اور جعلی مشروبات کے خلاف مہم کے تحت موٹری ٹریڈرز کی بھی انسپیکشن عمل میں لائی گئی۔ راولپنڈی سے بتائیں جہاں پر سید فضل الدین شاہ کے صاحبزادے انتقال کر گئے۔ سید اعجاز حسین شاہ کی رپورٹ کے مطابق سید فضل الدین شاہ کے صاحبزادے سید غلام نظام الدین صاحب گولڑا شریف اسلام آباد میں وصال فرما گئے۔ تفصیلات کے مطابق تاجر گولڑا شریف پیر سید مہر علی شاہ گیلانی اور پیر سید نصیر الدین شاہ گیلانی کے خاندان کے نوجوان چشم و چراغ سید غلام نظام الدین المعروف چھوٹے جامعہ صاحب گولڑا شریف اسلام آباد میں وصال فرما گئے۔ نماز جنازہ دربار مہر گولڑا شریف میں ادا کرنے کے بعد ان کی وصیت کے مطابق جسے خاکی کو دربار عالیہ سروبہ شریف چکری روڈ راولپنڈی لایا گیا۔ سروبہ شریف میں مریدین نے پیر سید منیر الحسن شاہ گیلانی کی قیادت میں چہرہ مبارک کا آخری دیدار کیا، جس کے بعد چکری راولپنڈی کے قریب مقوال شریف میں اسودہ خاک کر دیا گیا۔